नाज़रीन, आज ना यहाँ पर इस वक्त दर्जा हरारत हो चुका है -30 के करीब। यानी कि इस वक्त जो मैं खड़ा हूँ -30 डिग्री सेंटीग्रेड है और विंड चिल यहाँ पर आलमोस्ट -40 है। इसका मतलब ये है कि दर्जा हरारत तो -30 है लेकिन फील -40 हो रहा है यहाँ पर। और आप कह रहे होंगे कि कैसा पागल शख्स है कि इसको क्या पड़ी है कि ये यूँ बाहर आया है इतनी सर्दी में। हालांकि इस वक्त मैं जो बोल रहा हूँ तो उस बोलने में भी ना मेरे मुंह में पानी खुश्क हो रहा है। उसकी वजह ये है कि मैं आपको इसी सर्दी की स्टोरी सुनाने जा रहा हूँ जो मैं अपनी स्टूडियो में अगर सुनाता तो इतना ज़्यादा इम्पेक्ट ना पड़ता। और उसकी मेन रीज़न उसके पीछे ये है कि मैंने यहाँ पर आके ना इस मौसम की वजह से बहुत सारे अपने पैसे बर्बाद किए और मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी अपने पैसे बर्बाद ना करें। ठीक है, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। ये वीडियो बनाने का मकसद यही था कि आप लोग भी मेरी तरह बेवकूफ़ी करके पैसे अपने ज़ाया मत करें। वो पैसे कैसे ज़ाया हुए ये मैं आपको स्टोरी अपनी सुनाता हूँ और आपको पता भी लगेगा। और ये पैसे आपने बचाने कैसे हैं उसकी भी मैं आपको चीज़ बताऊँगा साथ ही। नाज़रीन, मैं जब यहाँ पर आया था नवंबर का महीना था, ठीक है, और जब मैं एयरपोर्ट पर उतरा तो सुबह का वक्त था और रात को यहाँ पर कैलगरी में स्नो का जो स्टॉर्म था वो आ गया था। उस वजह से क्या हुआ था कि सर्दी बहुत शिद्दत की यहाँ पर पड़ चुकी थी और इतनी सर्दी थी कि मत पूछें आप। और हमारे जैसे जो एशियन होते हैं जब वहाँ से उनकी बॉडी एक गर्म माहौल से यहाँ पर निकल के इतने ठंडे माहौल में आती है ना तो फिर कहते हैं कि लग लो जाती है। जैसे कि अगर आप कुछ भी यहाँ पर अपने आप को कवर नहीं करेंगे तो आपको सर्दी बहुत ज़्यादा इम्पेक्ट कर जाती है। तो हुआ क्या कि जब मैं नवंबर में यहाँ पर आया तो सर्दी बहुत ज़्यादा थी और जब मैं यूए के एयरपोर्ट से बैठा तो मैंने जो अपनी जैकेट साथ लाई थी वो मैंने अपनी वहाँ पर पैक कर दी सारी, क्योंकि वहाँ पर आपको पता है कि मौसम कैसा होता है, बहुत गर्म मौसम था और यहाँ पर मौसम बिल्कुल ही डिफरेंट था। वहाँ पर तो मैं अपना सब कुछ पैक करके आ गया। यहाँ पर जब मैं उतरा तो बाहर बिल्कुल हर तरफ सफ़ेदी ही सफ़ेदी थी, जैसे इस वक्त आपको मेरे पीछे नज़र आ रही है। मैं अपनी जैकेट से हाथ बाहर नहीं निकाल रहा क्योंकि जस्ट 2 मिनट मेरे हाथ बाहर रहते हैं ना तो बस समझने की कुल्फ़ी बन जाती है। और मैं जब उतरा नीचे तो बिल्कुल वेदर अलग था। तो मैंने अपने साथ जो जैकेट्स लाई थी, जो पैंट्स थी, जो शर्ट्स, जो जुराबें, वो जब मैंने पहनी यहाँ पर पहन के निकला, क्योंकि मैंने परचेजिंग जो सी थी सारी अपनी वो अपने मुल्क से पाकिस्तान से की थी। आप पाकिस्तान से हैं, इंडिया से हैं, श्रीलंका से हैं, नेपाल से हैं, बांग्लादेश से हैं या मिडल ईस्ट से आप आ रहे हैं, ठीक है, तो आप जो वहाँ से ख़रीदारी करके आएंगे ना इस मौसम में आप यहाँ पर देख लें कि वो यहाँ पर नहीं चलेगी। आप अपने सारे पैसे बर्बाद कर देंगे। मेरे साथ भी यही हुआ। मैंने अपनी जैकेट पहनी और पजामे पहने, 2-2 3-3 चीज़ें पहनी और वो पहन के जब मैं बाहर निकला तो फिर भी वो चीज़ें जो मैं अपने मुल्क से 10-10 15-15 हज़ार की लेकर आया था, जैकेट्स और नीचे ट्राउज़र, लेकिन उन्होंने यहाँ पर बिल्कुल भी काम नहीं किया। इवन के जो मैं बूट लेकर आया था अपने, बहुत फैंसी किस्म के जॉगर्स भी और दूसरे भी, वो यहाँ पर जस्ट मैं 10-15 कदम चलता था और वो बूट स्लिप हो जाते थे स्नोफॉल के ऊपर। 1-2 दफ़ा गिरा भी मैं। इतनी ज़्यादा यहाँ पर स्नोफॉल होती है और आपके आम बूट यहाँ पर नहीं चलते, आपकी आम सॉक्स जुराबें यहाँ पर नहीं चलेंगी, आपकी पैंट्स आम यहाँ पर नहीं चलेंगी, आपके पजामे यहाँ पर नहीं चलेंगे, आपकी शर्ट्स आम यहाँ पर नहीं चलेंगी। इवन कि आपकी जो जैकेट्स हैं, आपकी जो कैप्स हैं, ठीक है, वो नहीं चलेंगी। यहाँ पर अभी मैंने अपने मुंह पर जो एक कवर होता है वो नहीं लगाया हुआ। वो कवर भी आपको लेना पड़ता है ताकि नाक के ज़रिए आपकी ठंडी हवा अंदर ना जाए और आपको कोई नुकसान ना पहुँचे। गर्दन कवर करने के लिए आपको चीज़ें लेनी पड़ती हैं। अपनी नीज़ को वार्म करने के लिए नी वार्मर आपको लेने पड़ते हैं, लेकिन वो आपके अपने मुल्कों से चीज़ें ख़रीदी हुई बिल्कुल भी नहीं चलेंगी। इस वक्त आप देख लें कि यहाँ पर अभी 4:30 का 4:45 का टाइम है, लेकिन इस तरह का वेदर होता है और समझ लें कि दिन को
بھی یہاں پر اندھیرا ہی ہوتا ہے۔ کسی کسی وقت اگر موسم بالکل صاف ہو تو یہاں پر دھوپ نکلتی ہے ان 3-4 مہینوں میں، اور آپ سروائیو کرتے ہیں۔ ادروائز اگر آپ نئے آ رہے ہیں، آپ کے پاس گاڑی نہیں ہے، کوئی دوست یار نہیں ہے، جاننے والا نہیں ہے، تو آپ کے لیے یہ موسم بہت ہی مشکل یہاں پر کریٹ کر دیتا ہے۔ اس موسم سے آپ کو لڑنا پڑے گا۔ کیسے لڑنا پڑے گا؟ جس طرح میں لڑا، میں وہی چیز آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں دوست میرے بہت زیادہ یہاں پر نہیں تھے، جاننے والے اتنے نہیں تھے کہ میں کسی سے پوچھتا اور جا کر اپنے لیے چیزیں خریدتا یہاں سے۔ اور یہاں پر باہر نکلنا اس ویدر میں، باہر جانا کہیں پر ٹریول کرنا ایک عذاب سے کم نہیں ہے اگر آپ کے پاس گاڑی نہیں ہے۔ گاڑی بھی ہے آپ کے پاس تو آپ باہر نکلیں گے تو روڈز کے اوپر آپ کی گاڑی سلپ ہو سکتی ہے، ایکسیڈنٹ ہو سکتے ہیں، وہ بھی ایک ایشو ہے یہاں پر، ٹھیک ہے۔ آپ یہاں پر آتے ہیں، ٹھیک ہے، تو آ کے آپ نے کیا کرنا ہے، جو میں نے کیا میں وہی آپ کو بتانے لگا ہوں کہ آپ نے امیزون سے یا شاپیفائی سے جا کر آن لائن شاپنگ کر لینی ہے۔ کیا کیا چیزیں خریدنی ہیں، بہترین کون سی ہیں، کون سی چلیں گی، ریٹ کن کے مناسب ہیں، وہ میں یہ سارے لنکس آپ کو اپنے ڈسکرپشن میں بھی دے رہا ہوں۔ اور میرا جو امیزون کا ایک سٹور میں نے بنا دیا، آپ وہاں پر جا کر لنکس سارے پڑے ہوئے، اپنی مرضی سے آپ چیزیں وہاں سے دیکھیں، پرچیز کریں۔ آپ بے شک اپنے ملکوں سے آ رہے ہیں، کوئی بھی ملک ہے آپ کا، آپ انڈیا سے آ رہے ہیں، پاکستان سے آ رہے ہیں، سری لنکا سے آ رہے ہیں، بنگلہ دیش سے آ رہے ہیں، مڈل ایسٹ سے، دبئی سے، کہیں سے بھی آپ آ رہے ہیں، آپ ان چیزوں کو دیکھیں، اپنی جیب کے مطابق آپ ان کو پرچیز کریں، بجائے اس کے کہ آپ اپنے ملکوں سے وہی چیزیں 10,000 15,000 کی لیں اور یہاں پر آ کے آپ کے کسی کام کی نہ رہیں اور آپ کے سارے پیسے ضائع ہوں اور وہ چیزیں پڑی رہیں، ان کا فائدہ نہیں ہے۔ بجائے اس کے آپ آن لائن شاپنگ کریں، اور اگر آپ یہاں پر پہنچ چکے ہیں، اپنے ساتھ ابھی چیزیں نہیں لے کر آئے، ٹھیک ہے، تو بجائے اس کے کہ آپ مارکیٹ پر جائیں گے، کسی بھی بڑے بازار میں، مال میں جاتے ہیں، وہاں پر آپ کو جسٹ 3 یا 4 برانڈ ملتے ہیں، ان برانڈ میں سے آپ اپنی چیز، منتخب کردہ چیز نہیں لے پاتے، آپ کو پسند نہیں آتی۔ تو ایسی صورتحال میں آپ ان لنکس کو کھولیں، لنکس پر جا کر اپنی چیزیں پسند کریں اور پرچیز کریں، اس پر آپ کو ڈسکاؤنٹ بھی ملے گا اور آپ یہاں کی سردی سے لڑ بھی سکیں گے۔ جس طرح میں لڑا اس طرح آپ بھی لڑیں، اور یہ تھی میری سٹوری، اور انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ اس سے آپ کو بھی فائدہ پہنچے گا۔ ابھی سردی بہت زیادہ ہو گئی ہے، میں یہاں پر زیادہ دیر کھڑا نہیں ہو سکتا، مجھے اپنی ٹانگوں کی موومنٹ کرنی پڑے گی، تو سامنے ہی میرا گھر ہے، تو میں ابھی جا رہا ہوں اپنے گھر میں۔ اجازت دیجیے گا، خدا حافظ۔ اور اگر یہ میری ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے ضرور آگے شیئر کریں، تاکہ جو دوسرے دوست ہیں اس ویڈیو کو دیکھ کر فائدہ اٹھائیں اور وہ بھی اس سردی سے لڑ سکیں اگر یہاں پر آ رہے ہیں، کیونکہ یہ سردی صرف یہاں کیلگری میں ہی نہیں ہے، کیلگری ہو گیا، سسکیچون ہو گیا، ریجینیا ہو گیا، وینکور میں تھوڑی کم ہوتی ہے، ٹورانٹو میں بھی آپ کو ملے گی، برمپٹن میں آپ جا رہے ہیں، اونٹاریو کی کسی اور سٹی میں آپ جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ یوکان ہے، نووا اسکاشیا آپ جا رہے ہیں، پرنس ایڈورڈ آئلینڈ جا رہے ہیں، آپ کسی بھی جگہ جا رہے ہیں، یہ سردی آپ کو وہاں پر ملے گی، اور آپ کو یہ چیزیں ابھی سے خرید لینی چاہیے تاکہ آپ اس سردی سے مقابلہ کر سکیں۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے گا، خدا حافظ، تھینک یو۔